अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। आज मैं आपको बताता हूँ मतलूब का पैगाम पाने का एक अमल, कि आपका मतलूब आपको पैगाम दे और उस पैगाम से आप मुस्तफ़ीज़ हों और आपका दिल खुश हो। इसका तरीक़ा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि अगर मेरे कोई भी अमलियात पढ़ने से पहले जो भी शख्स पढ़ना चाहे, उस पर कुछ शर्तें नाफिज होती हैं जिसको कि वो अपने ऊपर लाजिम जाने। सबसे पहली शर्त तो ये है मेरी कि वो शख्स अपनी पंजगाना नमाजें शिद्दत से अपनी नमाज़ों की हिफाजत करता हो, वक्त पर अदा करता हो। क्या ही बेहतर और मुनासिब तरीन हिस्सा हो कि वो बजमात अपनी नमाज़ों को अदा करता हो। बदरजा मजबूरी घर में या तन्हाई में पढ़ता हो, लेकिन नमाजें ज़रूर पढ़ता हो वक्त पर। और मेरे अमलियात शुरू करने से पहले सदका ज़रूर अता करें, क्योंकि सदका एक ऐसी चीज़ है जो आपको कामयाबी और कामरानी तो देता ही है, साथ ही नागहानी मौत तक से आपकी हिफाजत करता है। इसलिए सबसे बेहतर है कि आप सदका ज़रूर दें। अब बिना सदका दिए किसी भी तरह की अमलियात को पढ़ना मुनासिब नहीं है। और यूं भी जो हम कमाते हैं उसमें वैसे भी हम पर अल्लाह की राह में ख़र्च करना ज़रूरी होता है। और अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद फरमाता है कि वो लोग बहुत अच्छे हैं जो मेरे दिए में से जो मैंने उन्हें दे रखा है वो उसमें से है, मेरे नाम पर ख़र्च करते हैं, यानी अल्लाह के नाम पे ख़र्च करते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि अल्लाह को ये चीज़ और बंदे की ये अदा बेहद पसंद है। और यकीन मानिए कि अल्लाह तबारक व तआला जो भी आप अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, बिल्कुल तय जाने कि वो आपको उससे कहीं ज़्यादा, अब मैं उसकी मकदार तो नहीं तय करना चाहता, लेकिन ये मेरा आज़मूदा है कि इंशाअल्लाह ताला उससे कहीं ज़्यादा आपको वापसी ज़रूर होगी। अल्लाह तबारक व तआला उससे कहीं ज़्यादा आपको ज़रूर देगा। इसलिए अल्लाह की राह में ख़र्च करने वाले अल्लाह के बेहतर और पसंदीदा बंदे हैं। इसलिए आप भी ख़र्च करें और अल्लाह के पसंदीदा और बेहतर बंदे बनने में आगे आएँ, उसकी रहमतों से मुस्तफ़ीज़ हों। हाँ, तो बात हो रही थी कि अपने महबूब या मतलूब का पैगाम मंगाना। हर आदमी को बड़ा शिकवा है कि साहब बातचीत होती थी, बातचीत बंद हो गई। हम लोगों के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे, अब ताल्लुकात बहुत ख़राब हो गए। अब उसमें क्या क्या वजूहात हैं इस पर तो बात करना ही बेकार है, क्योंकि इस मॉडर्न एरा में सबसे ज़्यादा जो मॉडर्न हमारे पास ये इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो आए हैं, इन्होंने हमारी ज़िंदगी को सहल भी किया और दुश्वार भी बनाया। साहिल ऐसे किया कि दूर बैठे इंसान अपनी खैरियत खैराफत आपको अमन अमान के साथ चंद लम्हों में बता देता है, आपको पता चल जाता है। और ख़राबी इसलिए कि इंसान टेक्नोलॉजी का इतना ज़्यादा यूज़ टू हो जा रहा है कि अब तो मसला ही उल्टा हो रहा है। गोया इंसान टेक्नोलॉजी को नहीं इस्तेमाल कर रहा, बल्कि टेक्नोलॉजी इंसान को इस्तेमाल कर रही है। और उस पे भी तुर्रा ये कि अभी हम लोग रोबोटिक की उस हद तक जाने की कोशिश में है इंसान, कि हज़रत इंसान की कोशिश है कि वो इंसानी दिमाग से भी ज़्यादा इम्प्रोवाइज़ एक मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक दिमाग वो डेवलप कर ले, ताकि रोबोट उसकी बात को सुने। आप खुद इस बात को हाज़िल क़यास सोच लें कि जब हमारे पास ये छोटे-छोटे जो ये गैजेट्स आए, यह हमारी ज़िंदगी को इतना ज़्यादा डिस्टर्ब किए हैं, तो अगर उस तरह के गैजेट आ गए तो हमारा क्या होगा? ख़ैर, हम अपने नुक्ते पर आते हैं। महबूब या मतलूब का पैगाम पाने के लिए, इसके लिए आप सबसे पहले ये करें कि बावज़ू हो जाएं, जाए नमाज बिछाएं, काबे की तरफ चेहरा करके बैठ जाएं और बैठने के बाद खुशबू लगाएं। दो अगरबत्तियां अच्छे किस्म की खुशबूदार अगरबत्तियां रोशन करें और 5 लौंग ले लें। लौंग खाने में खाई जाने वाली मसाले में जो इस्तेमाल होती है लौंग, क्लोव। 5 लौंगे ले लें, फूलदार हों, साबुत हों, अच्छी हों, ऐब ज़दा ना हो। स्याह रंग का तागा ले लें, स्याह रंग का 2 बालिश का तकरीबन एक तागा ले लें, उतना काफ़ी होगा। और लेने के बाद अगरबत्ती रोशन करें उस तागे को, और तो
لونگ کو اس کی اگربتی کی دھونی دے لیں اور خوشبو اچھے قسم کا یہ طرح آپ اپنے کپڑوں میں لگا لیں، اور اس کے بعد میں ان 5 لونگوں کو اس تاگے میں باندھ لیں، اس تاگے میں اس انداز سے باندھ لیں گویا جیسے کوئی چیز کو جیسے ہار جیسا بنایا جاتا ہے، اس طرح وہ 5 لونگیں باندھ لیں، اور 5 لونگیں باندھنے کے بعد یہ کام آپ کو دن میں کرنا ہے، نئے چاند کی شروع تاریخوں میں شروع کرنا ہے۔ بے حد مفید ہے، فائدہ مند ہے، اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس کو جب یہ تاگے میں آپ 5 لونگیں سیاہ رنگ کے تاگے میں جب آپ باندھ لیں تو پھر اس کے بعد میں آپ کام کریں کہ عرق گلاب، روز واٹر، گلاب جل لے لیں اور اس کے اندر یہ تاگا اور لونگیں کسی کٹوری میں یا کسی چھوٹے سے برتن میں گلاب جل لے لیں اور اس میں یہ تمام چیزیں جو ہیں غرق کر دیں، ڈبو کر رکھ دیں۔ ڈبو کر رکھنے کے بعد پھر اس کے بعد میں رات میں اور صبح کے وقت یہ دونوں ایام میں پڑھا جائے گا، 7 دن کا ہے اس لیے اس میں تعداد زیادہ ہے، اس کو یاد رکھیں۔ یہ صبح بھی پڑھا جائے گا، بعد نماز فجر بھی، اور بعد نماز عشاء بھی پڑھا جائے گا، اس کی تعداد صحیح سے نوٹ کریں۔ اور صرف اللہ کے 3 اسماء حسنہ، 3 نام ہی اللہ کے مبارک صفاتی ناموں میں کے 3 نام ہی پڑھے جانے ہیں، بعد نماز فجر اور بعد نماز عشاء۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اول 5 مرتبہ درود پاک درود ابراہیم پڑھ لے، 5 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے، اور پھر اس کے بعد میں پڑھے یا ودود یا لطیف یا عزیز، پھر اس کے بعد میں پڑھنا ہے یا ودود یا لطیف یا عزیز، پھر اس کے بعد میں 700 مرتبہ پڑھنا ہے یا ودود یا لطیف یا عزیز، 700 مرتبہ پڑھنا ہے یا ودود یا لطیف یا عزیز، 700 مرتبہ پڑھنا ہے اول 11 مرتبہ درود ابراہیم، اور 700 مرتبہ پڑھنا ہے یا ودود یا لطیف یا عزیز، اور پھر 11 مرتبہ دعا کرنا ہے، اور پھر وہ جو آپ نے گلاب جل میں اپنے سیاہ رنگ کے تاگے میں جو لونگیں باندھ کر رکھی ہیں اسے اس میں سے نکال لیں اور اس پر دم کر دیں، اس لونگ پر دم کر دیں۔ یہ صبح کو بھی آپ اس میں گلاب جل میں سے نکال کر ان لونگوں پر یہ جو آپ نے پڑھا ہے یہ دم کریں گے، اور رات میں بعد نماز عشاء بھی اس کو آپ کو اول 11 مرتبہ درود ابراہیم، 700 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے یا ودود یا لطیف یا عزیز، اور یہ پڑھنے کے بعد 700 مرتبہ پھر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اس کا نام، اپنے مطلوب کا نام، اس کی والدہ کا نام لے کر دعا کریں، تصویر اور تصور میں دم کریں، پڑھتے وقت تصور قوی رکھیں، اس کا جدھر مکان ہے اس طرف چہرہ کر کے دم بھی کریں، اور جو آپ نے وہ اس کے اندر روز واٹر گلاب جل میں جو آپ نے وہ حل کر کے رکھی ہوئی ہے، جو آپ کا سیاہ تاگے میں 5 لونگیں بندھی ہیں، انہیں نکال لیں، صبح شام دونوں ان پر دم کریں، اور رات میں عشاء کی نماز کے بعد دم کرنے کے بعد اس کو باہر ہوا میں ہی اس کو رکھا رہنے دیں لونگوں کو، کہ تھوڑی خشک ہو جائے، اور رات میں جب آپ سونے لگیں تو اسے آپ اپنے سیدھے بازو پر باندھ لیں، اسے آپ اپنے سیدھے رائٹ ہینڈ پر، سیدھے بازو پر، داہنے بازو پر اسے باندھ لیں اور سو جائیں، اور صبح کو نکال کر پھر اسے جو ہے فجر کی نماز کے لیے جب آپ اٹھیں تو وہ آپ کے بازو پر بندھی ہوں گی لونگیں، انہیں آپ کھول لیں، اور کھولنے کے بعد حاجت وغیرہ کے لیے ٹوائلٹ جانے سے پہلے ہی اسے کھول کر گلاب جل میں ڈال دیں، جس کٹوری میں آپ نے گلاب جل لیا تھا، اور پھر پڑھیں۔ اس طرح سے بعد نماز فجر اور بعد نماز عشاء 700 اول 11 درود پاک، 700 مرتبہ یا ودود یا لطیف یا عزیز، پھر 11 مرتبہ درود پاک اور دعا، اس طرح صبح بھی پڑھنا ہے، شام کو بھی پڑھنا ہے، 7 دن کا ہے یہ، بڑا ہی تویز اثر ہے، زور اثر ہے، اور بہت ہی آزمایا ہوا یہ نسخہ ہے، اور جب آپ کا 7 دن مکمل ہو جائیں تو وہ جو آپ کے پاس لونگ اور وہ ہے جو آپ کے پاس لونگ اور تاگا جو بنا ہوا ہے جس پر آپ پڑھ رہے تھے 7 دن کے بعد، اسے لے جائیں کسی ایسے درخت پر اسے باندھ دیں جو پھلدار ہو، جو پھلدار درخت ہو اس پر جا کر اس کو باندھ دیں، اور باندھنے کے بعد اللہ کی ذات پر قناعت کریں، انشاءاللہ آپ کا مطلوب آپ کو پیغام دے گا، یا آپ اس کے پیغام رساں خود بن جائیں، پتہ کریں اس کے بارے میں، انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ورد و وظائف پڑھنے والوں پہ اپنا کرم خاص فرمائے، رحم فرمائے، کرم فرمائے۔ دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔